As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah As-salatu was-salamu alayka ya Habiballah As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah As-salatu was-salamu alayka वक्त इफ्तार नबी के उन गुलामों के लिए और नबी के हर जाने वाले के लिए हम दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला तमाम की तमाम परेशानियों को दूर फरमाए तमाम जायज मुरादों को पूरा फरमाए अस्सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातो व सलाम अलैका या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर सब गुलामों का भला हो सब गुलामों का भला हो सब करे तैबाकी से या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों गुंबद-ए-अज़रा को देखे एक यकसा हो गया गुंबद-ए-अज़रा को देखे एक यकसा हो गया कब खुले खुले मेरी किस्मत अब लगे लगे कितने दे रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर या रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर फतों का रुख बदल दे फतों का रुख बदल दे बनाए मुझसे रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर रसूल अल्लाह तेरे चाहने वालों की खैर सब गुलामों का भला हो सब गुलामों का भला हो सब करे तैबाकी से रसूल अल्लाह तेरे चाहने की खैर बल बल बाता का नबी बल बल बाता का या नबी उस अली का वास्ता देता हूँ जो जो तेरा शेया रसूल अल्लाह तेरे रहने वालों की खैर सब गुलामों का भला हो सब गुलामों का भला हो सब सब रे तैबा से रसूल अल्लाह चाहने वालों की खैर हो करम सरसार अब तो गए जानो दिलो तुम पर फिदा है तो जहां के ताजदार मैं अकेला मसाया जिंदगी के बेशुमार जिए ना ऐ शहयाली वक़ाया तवाफ़े खाने का बाबा मुझे और लिप लिपना मुल्तसम से वालिहाना बार बार
حجرِ اسود چوم کر ملتا مجھے کیف و سرور چین پاتا دیکھ کر دل مستجاب و مستجار چومتا نظروں سے نورانی مناروں کو وہاں اور کبھی میں چوم لیتا جھوم کر طیبہ کے خار الصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ گنبد خضرا کے چل چل اور وہ افطاریاں یاد آتی ہے بہت رمضان میں طیبہ کی بگا جاتا ہوں تنہا اے حبیب گردگار قافلے والوں سنو یاد آئے تو میرا سلام عرض کر روتے روتے ہو سکے کے بار بار یا رسول اللہ سن لیجے میری فریاد کو یا رسول اللہ سن لیجے میری فریاد کو یا رسول اللہ سن لیجے میری فریاد کو کون ہے جو کہ سنے تیرے سوا میری پکایا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر کاش مل جاتی سعادت عمرے کی رمضان میں کاش میں محراب و منبر کی بہار حال پل میں میرے کرم کی ایک نگاہ فرمائیے دل میرا رنگین غم زدوں کے غم گسار غم زدہ یوں نہ ہوا غدا عبید قادری دیکھتا رمضان میں گھر سبز گنبد کی بہار آیا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ